अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों, वापसी पर लोगों की तानाजनी तो इसे गोद में लिए अपनी कौम के पास आईं। उन्होंने कहा, ए मरियम, बेशक तूने बहुत ही बुरा काम किया है। ए हारून की बहन, तेरा बाप बुरा आदमी न था और ना तेरी माँ बदकार थी। आप जब चलने फिरने के काबिल हो गईं, तो अपने फर्जंद को गोद में उठाकर अपने घर लौटी। जब कुनबा वालों ने आपको देखा कि कुंवारी मरियम बच्चा उठाए हुए आ रही है, तो उन पर सकते का आलम तारी हो गया। उन्होंने रोना शुरू कर दिया और बहुत ज्यादा शर्मिंदगी से वो सिर्फ इतना ही कह सके होंगे, या मरियम। वहब बिन मुनब्बिह रहमतुल्लाह ताला अलैह रिवायत करते हैं कि जब आप बच्चे को अपनी कौम के पास लेकर आईं, तो बनी इसराइल में ये बात मशहूर हो गई। मलामत करने के लिए मर्द व जन यानी मर्द व औरतें दौड़े हुए आए। एक औरत ने थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया, वो सूख गया। एक मर्द ने कहा, ये तो जिनाकार है, वो गूंगा हो गया। ये देखकर किसी को मारने या बुरा भला कहने की हिम्मत न हुई और बड़े नर्म अंदाज में इतना ही कह सके, खुद सोचिए, अगर किसी शादीशुदा औरत के यहाँ बच्चा पैदा हो जाए तो क्या उसकी आओ भगत यूं ही की जाती है। लफ्ज फराया की तहकीक करते हुए साहिबे ताजुल उरूस लिखते हैं, यानी फरी जो गनी का हम वजन है। जौहरी ने इसके दो मायने जिक्र किए हैं, गढ़ा हुआ, बनावटी और बहुत बड़ा। इमाम रागिब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसका मायने अजीब हैरान कुन किया है, लेकिन अल्लामा इब्न हब्बान ने इसका मायने बताया है, यानी बहुत कवी फेल है। अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसकी वजाहत करते हुए लिखा है, हर बड़े काम के लिए, ख्वाह वो बुरा हो या अच्छा, कौल हो या फेल, ये लफ्ज फरी इस्तेमाल होता है, क्योंकि ये वजाहत मस्कुरा बाला सब मायने पर हावी है और मौका भी मुनासिब है। हजरत मरियम के एक भाई का नाम हारून था, इसलिए कौम ने आपको ए हारून की बहन कहकर पुकारा। सही हदीस से भी इसकी तायद होती है। सही मुस्लिम में है, मुगीरा बिन शौबा रदियल्लाहु ताला अन्हु जब नजरान गए तो वहां के ईसाइयों ने उनसे पूछा कि कुरान में हजरत मरियम को हारून की बहन कहा गया, हालांकि हारून अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम के 17 साल पहले गुजरे हैं। वो कोई जवाब न दे सके। जब वापस आए तो बारगाहे रिसालत में इस वाक़ये को बयान किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल का ये दस्तूर था, वो अपने बच्चों के नाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम के और पहले के बुजुर्गों के नामों पर रखा करते थे। इससे पता चलता है कि हजरत मरियम के एक भाई थे जिनका नाम हस्बे दस्तूर हुसूल बरकत के लिए हजरत हारून अलैहिस्सलाम के नाम पर रखा गया था। जिन अल्फाज से लोग मरियम को आर दिला रहे थे, वो ये नहीं है कि तुम्हारा बाप तो बड़ा सहीउल अकीदा था, तुम्हारी माँ तो अपने नजरियात में बड़ी पुख्ता थी, तुमने ये बेदीन और बेएतकाद लौंडा कैसे जना। बल्कि ये कह रहे थे, तेरा बाप बदकार न था, तेरी माँ बदकार न थी। क्या किसी शादीशुदा औरत को यूं आर दिलाई जाती है। हजरत मरियम ने इशारा बच्चे की तरफ कर दिया। इस पर मरियम ने बच्चे की तरफ इशारा किया। वो बोले, हम कैसे बात करें इससे जो पालने में बच्चा है। हजरत मरियम को रब ताला का हुक्म था, आपको किसी से कलाम नहीं करना, बल्कि इशारे से बताना है, मैंने रब ताला के लिए रोजे की नजर मानी है और किसी से बोलना नहीं। इसी इरशाद के मुताबिक आपने ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा कर दिया कि इसी से कलाम करके पूछ लो। बाज रिवायत में है कि जब आपने बच्चे की तरफ इशारा किया कि इससे कलाम करो, तो एक दूसरे को कहने लगे, ये तो हमारे साथ मजाक कर रही है।
اس نے ہماری توہین کی ہے، ہمیں گھٹیا سمجھ رہی ہے، یہ تو اس کا جرم زنا کے جرم سے بڑا برا ہے۔ المہدی کے مختلف معنی بیان کیے گئے ہیں۔ ماں کی گود، گہوارہ، چارپائی، وہ جگہ جہاں بچہ قرار پکڑے ہوئے ہے۔ اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کا ترجمہ ان تمام کو شامل ہے۔ وہ بچہ جو پالنے میں ہے۔ ان لوگوں نے بطور انکار اور تعجب کے کہا، ہم اس بچے سے کیسے کلام کریں جو ابھی ماں کی گود میں گہوارے میں ہے۔ علمی نقطہ، بظاہر آیت کریمہ میں اعتراض یہ وارد ہوتا ہے کہ کان زمانہ ماضی دلالت کرتا ہے، جس کا معنی یہ ہوگا کہ ہم اس سے کیسے کلام کریں جو گہوارے میں ہوتا تھا۔ یہ کوئی تعجب کی بات نہیں، ہر ایک بچہ اپنی ماں کے گود یا گہوارے میں ہوتا ہے، جب وہ بڑا ہو جاتا ہے اس سے کلام کیا جاتا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں مراد زمانہ ماضی مبہم ہے، خواہ قریب ہو یا بعید۔ یہاں سے مراد قریب لیا گیا ہے، یعنی ابھی چند لمحے پہلے جسے ہم تمہاری گود میں دیکھ رہے ہیں، اس سے کیسے کلام کریں۔ ہم نے آج تک ایسے بچوں سے کبھی کلام نہیں کیا، اور نہ ہی ایسی عمر کے بچوں میں جواب دینے کی طاقت ہوتی ہے۔ اے مریم، بچے کی طرف تمہارا اشارہ کرنا سراسر مذاق ہی نظر آتا ہے، اور جواب یہ دیا گیا کہ ماضی سے حال کی حکایت بیان کی جا رہی ہے۔ من ہے موصوفہ، اب معنی یہ ہوگا ہم کیسے کلام کریں ان بچوں سے جو ماں کی گود یا گہوارے میں ہونے کے وصف سے متصف ہے۔ ہم نے آج تک ایسے بچوں سے کلام نہیں کیا، تو اس سے کیسے کلام کریں۔ ماضی سے حال کی طرف عدول میں تصور لانا اور استمرار مقصود ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کان زائد ہو، صرف تاکید کے لیے آیا ہو، زمانے پر اس کی کوئی دلالت نہ ہو، اور جیسا حال ہو اب معنی یہ ہوگا کہ ہم اس سے کیسے کلام کریں جو ابھی پالنے میں ہے، حال ہونے اس کے کہ وہ بچہ ہے۔ اور یہ صورت بھی ممکن ہے کہ من شرطیہ ہو اور معنی یہ ہو جو پالنے میں ہے اس سے ہم کیسے کلام کریں، اور یہ ایسے بھی جیسے کہا جاتا ہے کہ اسے کیسے نصیحت کروں جس کو میری نصیحت پر عمل نہیں کرنا۔ اس صورت میں ماضی کا معنی مستقبل کے ہے، لہذا کوئی اعتراض نہیں وارد ہوگا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم یہ سماعت کریں گے پھر عیسیٰ علیہ السلام نے کس طرح سے اپنی قوم کے ساتھ کلام کیا، اور اپنی ماں کی پاک دامانی کو ثابت کرنے کے لیے آپ نے کیا کچھ کہا۔ آپ تمام سے گزارش ہے آپ ہمارے درس میں پابندی کے ساتھ ہمارے ساتھ یوں ہی بنے رہیں، خود بھی سنیں اور اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کار خیر کا حصہ بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔